मेरा नाम ज़किया शाहनवाज़ है। मैं ईसा खैर से हूँ, तहसील मियांवाली से। और मैंने पहला इलेक्शन जब लड़ा था 1977 में, और फिर उसके बाद हमारी पार्टी बनी 1985 में, पाकिस्तान मुस्लिम लीग एन। और फिर उसमें मैं शामिल हुई 1985 में, और उसके बाद अपनी पार्टी में रही। हमारी पार्टी में कभी ऊपर कभी चढ़ाव, कभी आपको पता है जैसे सियासत होती है, मगर हमने ये फैसला किया रहेंगे अपनी पार्टी के साथ, जीना मरना हमारा मुस्लिम लीग नून के साथ है। तो उसका ये है कि अल्लाह के फजल से मुझे बहुत अपने लीडरशिप ने बहुत इज्जत दी है, बहुत इज्जत दी है मुझे। अपनी पंजाब में लोगों ने इज्जत दी है, आप सब ने इज्जत दी है, जिसके लिए मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ। रह गया एक्सपीरियंस की बात, जब मैं आई थी पहली दफ़ा असेंबली में, तो मुझे याद है हम जो औरतें थी पंजाब असेंबली में, हमारी तादाद 12 थी, और मैं ये समझती थी कि ये तादाद बहुत कम है। 12 हम थे, 12 हम सीट पे थे, रिजर्व सीट्स पे, और 2 थी मिनॉरिटी सीट्स पे, सो टोटल 14 औरतें थी। और हर डिवीजन में से एक एक औरत को लिया जाता था, और कहीं लाहौर से या बड़े ज़िले से ज़रा 1-2 ज़्यादा आ जाती थी। मगर मैं ये समझती थी कि औरतों को ज़्यादा होना चाहिए, क्योंकि पंजाब सबसे बड़ा सूबा है। हमारी तादाद जो है ऑलमोस्ट 51, 60, जो भी कह दें, असल फिगर तो खुदा जाने, मगर हमारी बहुत बड़ी तादाद है। मोर देन हाफ द पॉपुलेशन इज ऑफ विमेन। तो हम ये समझते थे कि इनको रिप्रेजेंट करने के लिए हमें और ज़्यादा लोगों को, औरतों को आगे आना चाहिए, नेशनल असेंबली में, सेनेट में, प्रोविंसेस में, और काम करना चाहिए। आज आप देख रहे हैं, आज आपने कॉकस का देखा, आपका हॉल भरा हुआ था लेडीज से। ये सारी पार्लियामेंटेरियंस थी, और ये सारी एक्टिविस्ट्स हैं। कोई औरत इस वक्त असेंबली में नहीं है जो एक्टिविस्ट ना हो, जो अपने हल्के में काम ना करती हो, जो औरतों को रिप्रेजेंट ना करती हो। ये सब की सब माशाल्लाह बढ़ चढ़ के काम कर रही हैं। अब हमारी जैसी उम्र आ गई है, तो हम जैसे कहते हैं ना, वी आर लाइक द मदर फिगर। हम गाइडलाइन भी करते हैं, और जो हमारी अब कैपेसिटी रह गई है उसमें हम पूरी कोशिश करते हैं जितना काम मैं कर सकूं, अभी भी मैं करती जाऊं मरते दम तक। क्योंकि इससे बड़ी इज्जत क्या है जब आप पंजाब की या अपनी औरतों की या अपने मुल्क की जब आप खिदमत करते हैं। दिस इज द बिगेस्ट ऑनर दैट एनीबॉडी कैन हैव, and I have been given that honor by my leaders, by my party, and मैं अल्लाह ताला के फजल और करम से मुझे ये इज्जत दी गई है। दूसरा मैं ये कहूँगी कि मैं बहुत कंजर्वेटिव एरिया से थी, पर्दा था, बुर्का था। जब मैं असेंबली में आई थी तो मैं बुर्का पहनती थी, तो मैंने कहा मैं असेंबली में बुर्का पहन के जाऊँ, सब लोग तो बुर्का नहीं पहनते, तो मैं क्या करूँ। मेरी बहुत बड़ी चादर होती थी, 6 गज की चादर होती थी, वो वेल जो होती है उसको हटाया और चादर को रख लिया। तो मैं चादर पहन के असेंबली में जाती थी, क्योंकि हमारे इलाके के लोग जो थे वो पर्दा से जो बाहर औरत आ जाती थी उसको इतना अच्छा नहीं समझा जाता था। मगर जब मैंने चादर पहनी तो मैं क्या देखती हूँ, जब मैं मेंबर बनी तो हमारे इलाके की औरतें, मर्द सब मेरे पास आने लगे, और वो मेरा चादर पहनना या बुर्का का ना पहनना कुछ फर्क नहीं पड़ा, और उसके साथ मुझे इंकरेजमेंट हुई। फिर मैंने हर शोबे में काम किया। मैंने औरतों के लिए काम किया, मर्दों में काम किया, जेलों में काम किया, सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट में काम किया, एनवायरनमेंट में किया, और अल्लाह आपको खुश रखे उसमें किया, स्पेशल एजुकेशन में किया, पॉपुलेशन में किया। और मैंने ये देखा है कि हमारे इतने मसाइल हैं, इतने मसाइल हैं, अगर हम लगन के साथ काम करें, it will take a lot of time to resolve them and to settle all the issues. क्योंकि अभी मैं आपसे क्या बताऊं, बहुत सारी ऐसी चीज़ें आई हैं हमारे इस टेन्योर में भी और हमारी ज़िंदगी में जो हमें कई चीज़ें आगे ले गई हैं, कई चीज़ें हमें पीछे ले गई हैं। अब पीछे की मैं कैसे बात करूं, जैसे कोविड आया तो कितने साल हमारे ज़ाया हुए कोविड में, एंड वी हैड टू फाइट। फिर डेंगू आया, कैसे मियाँ शहबाज शरीफ और मियाँ नवाज शरीफ साहब ने डेंगू का मुकाबला किया। तो इतने इश्यूज आए, हम उन चैलेंजेस को हमने कबूल किया और उनको फाइट किया, और हम कामयाब रहे।
اسی طرح میں یہ سمجھتی ہوں اب جو آج یہ کوکس بنا ہے، وومنس کوکس ہے، یہ کام کرے گا. ہمارے قانون سازی بہت ہو چکی ہے عورتوں کے لیے، ایسڈ تھروئنگ کے اوپر، ہراسمنٹ کے اوپر، وائلنس اگینسٹ ویمن کے اوپر، پراپرٹی رائٹس کے اوپر، ہر چیز پہ ہماری وہ ہے لیجسلیشن ہے، مگر اس کو ہم نے اب امپلیمنٹ کرنا ہے. اور امپلیمنٹ کیسے ہوگا؟ اگر یہ سب ہم لوگ اس کی اویئرنیس پھیلائیں گے اپنے علاقوں میں، اپنے یونین کاؤنسلز میں، گراس روٹ لیول پہ، تو پھر جا کے افیکٹ ہوگا اور لوگوں میں اویئرنیس آئے گی. اور اگر آپ یہ سمجھیں کہ ہم جیسے کہتے ہیں ہم نے کیا کیا، ہم نے بہت کچھ کر پایا. آپ ہمارے گاؤں میں جائیں، ایجوکیشن جہاں آدھے اسکول تھے میاں نواز شریف کے اور میاں شہباز شریف کے ٹینیور میں، اس سے ڈبل اسکولز بن گئے ہیں. سو دیٹ مینس کہ جب پارٹیشن ہوا تھا اس کے بعد جتنے اسکول تھے نا، تو انہوں نے ایک اپنے ٹینیور میں، پچھلے ٹینیور میں پی ٹی آئی کے آنے سے پہلے ڈبل اسکول ہو گئے، اور وہاں بچیاں پڑھ رہی ہیں. اب پہاڑ کے دامن میں جائیں تو وہاں اسکول ہے. ایک دفعہ میں گئی تو ایک عورت نکل کے آئی پہاڑ کے دامن سے، وہ پی ایچ ڈی کر رہی تھی ہمارے علاقے تحصیل عیسیٰ کیل میں. جو ہمارا علاقہ ہے اتنا بیکورڈ جس کو ہم کہتے ہیں، اب وہ بیکورڈ آہستہ آہستہ نہیں رہا، وہ آہستہ آہستہ پروگریس کرتا جائے گا. میاں والی بھی پروگریس کی ہے. اب سڑکوں کے جال بچھا دیے ہماری حکومت نے، ہاسپٹلس کو انہوں نے رینوویٹ کر کے اوپر لے آئے، ان کا سٹینڈرڈز بڑھا دیے. ڈاکٹرز اب وہاں رہتے ہیں، وہ کام کر رہے ہیں، ہیلتھ یونٹس کام کر رہے ہیں. اب ہماری چیف منسٹر صاحبہ جو عورت ہے، اینڈ اللہ کے فضل سے آپ نے ایک سال کے اندر آپ نے ان کا پرفارمنس دیکھا ہے. ایک منٹ وہ یہاں نہیں بیٹھتی. آج کل تو وہ کالجز اور یونیورسٹیز پورے پنجاب کے دورے کر رہی ہیں. کس لیے؟ بیکاز شی فیلز کہ ایجوکیشن از دا کی ٹو سکسیس آف پاکستان اکانومی. اس کی پروگریس تب ہوگی جب عورتوں کو تعلیم آئے گی اور عورتیں پڑھ لکھ کے آگے بڑھیں گی. تو سب سے بڑا اگزامپل تو یہ ہے کہ ہماری چیف منسٹر شی از اے وومن، اور ماشاء اللہ ایکٹیو وومن. اور آپ نے ان کا کام دیکھیں، صبح اٹھتی ہیں تو میرے خیال 11 گھنٹے تو دن میں کام کرتی ہیں. شی از فالوئنگ دا فٹ اسٹیپس آف اے فیملی جو انہوں نے سرو کیے پاکستان کو، اور اب وہ سرو کر رہی ہیں پنجاب کو. تو یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ میرے سامنے آپ یہ دیکھیں کتنی مطلب لیڈیز آئیں اور کتنا ان کا وہ تھا. they were so enthusiastic and so motivated, I would say, to work and to do things and to achieve. They want to be achievers. They want to be doing work where کل ان کی اچیومنٹ ہو اور ان کو دل کو تسلی ہو کہ ہم الیکٹ ہوئی تھی مگر ہم نے کام کر کے دکھایا ہے. کہ اس کی جو فاؤنڈیشنز ہیں ہماری پارٹی کی اور ہماری پارٹی کے کام کی، they were laid by میاں محمد نواز شریف صاحب. ہمارے جو لیڈر ہیں اور جنہوں نے بیس بنائی ہے پوری سیاست کی اپنی پارٹی کے لیے، وہ میاں صاحب کی بیس ہے. اور میاں صاحب کی بیس کے اوپر سب نے کام کیا. میں آپ کو یہ بات بتاؤں، he was available to everyone. میاں صاحب کی کوئی پرسنالٹی ایسی ہے کہ ایک دفعہ جو ان کو مل جائے اور ایک دفعہ ان کی ملاقات ہو جائے، کبھی پارٹی چھوڑ کے نہیں جائیں گے، ہمیشہ ان کے ساتھ رہیں گے. اور اب کا ٹینیور یہ ہے کہ اب دیکھیں وقت کی بات ہوتی ہے، اب ینگ جنریشن کی بات ہے. اب ینگ جنریشن آ گئی، اور وہ جو ینگ جنریشن ہے they are following the footsteps of the elders. بہت محنت کر رہی ہیں، بہت کام کر رہی ہیں. ابھی 1 سال ہوئے تو آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. انشاءاللہ اگر یہ ٹینیور کمپلیٹ ہو جائے تو مریم نواز will have created history for پنجاب. انشاءاللہ تعالیٰ اتنا کام کر چکیں گی کہ آپ سب دیکھیں گے، اور پھر آپ ہی اپنے لکھیں گے کہ وہ اس کو ججمنٹ آپ عوام کرے گی.